أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور। ये तो सुबह की दुआ है, और जब इसी दुआ का शाम को विर्द करे तो यूं कहे अल्लाहुम्मा बिका अमसैना। फिर ये दुआ पढ़ी जाएगी اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت। ए अल्लाह, तू ही मेरा पालनहार है, तेरे अलावा कोई परस्तिश के काबिल नहीं, तू ही माबूद बरहक है, तूने मुझे वजूद बख्शा है, मैं तेरा आजिज बंदा हूँ, जहां तक मुझसे हो सकता है तेरे अहद पैमान पर कायम हूँ, अपनी करतूतों की शर से तेरी पनाह का तालिब हूँ, अपने ऊपर तेरी नेमतों का इकरार और एतराफ करता हूँ, इसी के साथ अपने गुनाहों के मुअतरफ भी हूँ, लिहाजा तू मुझे बख्श दे, तेरे अलावा कौन है जो गुनाहों को माफ कर सकता है। اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك 4 مرات। ए अल्लाह, मैंने सुबह की तुझे तेरे हामिलीन अर्श फरिश्तों और मुकर्रबीन बारगाह मलाइक और तेरी तमाम मखलूक़ात को गवाह बनाकर कहता हूँ कि तू ही इलाहुल आलमीन है, तेरे अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, तू यकता व यगाना है, तेरा कोई हमसरो साझी नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे बंदे और तेरे ही रसूल हैं। اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت। इस दुआ को 3 मरतबा पढ़ा जाए। حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم। इस दुआ को 7 मरतबा पढ़ा जाए। اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم। इस दुआ को 3 मरतबा पढ़ा जाए। رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا। इस दुआ को 3 मरतबा पढ़ा जाए। يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين.
أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أصبحنا على فطرة الإسلام، وعلى كلمة الإخلاص، وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. हमने फितरत इस्लाम पर कायम रहकर कलिमा इखलास के ऊपर सुबह की, अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन और अपने बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिल्लत के पैरोकार होते हुए आंखें खोली। उन इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिल्लत जो यकतरफा खालिस मुसलमान और पक्के मुवहिद थे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिह 100 मर्रा। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिह, इस दुआ को 100 मरतबा कहे। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह, लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर 10 मर्रात। 10 मरतबा इसका विर्द किया जाएगा। अगर काहिली व सुस्ती हो या तबीयत पर गरानी हो तो एक ही मरतबा कहना इंशाअल्लाह ताला काफी होगा। इस दुआ को 100 मरतबा पढ़े। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह, लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। इस दुआ को सुबह के वक्त 100 मरतबा पढ़ा जाए। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिह अदद खल्क़िह व रिदा नफ्सिह व ज़ीनत अर्शिह व मिदाद कलिमातिह। सुबह के वक्त 3 मरतबा इस दुआ को कहे। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला। इज़ा अस्बह अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह। इस दुआ को 100 मरतबा पढ़ा जाए। 3 मरतबा इस दुआ को कहे। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि त्ताम्माति मिन शर्रि मा खलक़ 3 मर्रात।